सखर स्टेशन लास्ट एपिसोड। सखर रेलवे स्टेशन के कल्ब में जहां खून आलूद दीवारें और जलता हुआ आग का गड्ढा मौत का समा बांधे हुए था, एक चीख ने फिजा को चीर दिया। हैदर आयशा का 10 साला बेटा, जिसने लानती कंगन आग के गड्ढे की तरफ फेंका था, जमीन पर गिर पड़ा। उसकी सफ़ेद आंखें अब धीरे धीरे नॉर्मल हो रही थीं, लेकिन उसका जिस्म कांप रहा था, जैसे कोई शैतानी ताकत उससे अलग हो रही हो। दुल्हा और दुल्हन की रूहें, जिसके चेहरे सड़े हुए थे और खून आलूद थे, जहद की तरफ बढ़ें। उनके हाथों में खंजर चमक रहे थे। जाहिद मलिक सहाफ़ी, जिसकी ज़िद उसे लानत के मुकाबले तक ले आई थी, दीवार से टकरा कर उठा। तुम हमें रोक नहीं सकते। उसकी आवाज़ में एक अजीब सी हिम्मत थी, जैसे सच्चाई की तलाश उसे मौत से भी ना डरा सके। उसने अपनी जेब से एक पुराना लॉकेट निकाला जो उसकी माँ ने दिया था, जिस पर आयतुल कुर्सी लिखी थी। ये ले। उसने लॉकेट दुल्हन की रूह की तरफ फेंका और एक चमकदार रोशनी फैल गई। दुल्हन चीखते हुए पीछे हटी, लेकिन दुल्हा की रूह अब भी खंजर उठाए खड़ी थी। आयशा, जो अपने ज़ख्मी बाजू को पकड़े हैदर को सीने से लगाए खड़ी थी, रो रही थी। हैदर, मेरा बेटा, तू वापस आ गया। उसकी आवाज़ में माँ का दर्द और खुशी दोनों थे। हैदर ने कमज़ोर आवाज़ में कहा, अम्मी, वो औरत, वो अभी भी जहाँ है। उसकी आंखों में खौफ था, लेकिन उसका हाथ आयशा के हाथ को मजबूती से पकड़े हुए था। सहर बलोच, जो अपने ज़ख्मी कंधे को पकड़े कमरे के एक कोने में खड़ी थी, ने चीख कर कहा, जाहिद भाई, कंगन पिघल रहा है। उसने आग के गड्ढे की तरफ देखा, जहाँ कंगन अब सुर्ख होकर पिघल रहा था, लेकिन उसकी चमक कमरे को खौफनाक रोशनी से भर रही थी। ये ख़त्म होना चाहिए ना। बाबा रहीम, जो दुल्हा के रूह के खंजर से ज़ख्मी होकर ज़मीन पर पड़ा था, ने कमज़ोर आवाज़ में कहा, बेटी, कंगन तो पिघल रहा है, लेकिन लानत, वो रहीम ख़ान की रूह है। उसने छड़ी उठाई और आग के गड्ढे की तरफ गया। मैं उसे रोक सकता हूँ। जायद ने चीख कर कहा, आप क्या कर रहे हैं? उसने बाबा रहीम को सहारा देने की कोशिश की, लेकिन बाबा रहीम ने उसे रोक दिया। बेटा, ये मेरी ज़िम्मेदारी है। मेरा ख़ानदान, रहीम ख़ान, उसने ये लानत शुरू की। रहीम ख़ान का राज। अचानक कमरे की दीवारों से खून बहने लगा और एक नया साया नमूदार हुआ। रहीम ख़ान, डाकुओं का सरदार, जिसने 1910 में शादी की बारात पर हमला किया था। उसका चेहरा बाबा रहीम से मिलता जुलता था, लेकिन उसकी आंखें जलती हुई थीं और उसके हाथ में एक पुराना तिलिस्म था जो कंगन से भी ज़्यादा चमक रहा था। तुमने मेरे कंगन तबाह किया। उसकी आवाज़ गहरी और खौफनाक थी। लेकिन लानत, वो मेरी रूह है। साहर ने चीख कर कहा, ये रहीम ख़ान है। उसने जाहिद की तरफ देखा। उसकी आंखों में खौफ और हैरत थी। बाबा रहीम ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। बेटी, ये सच है। रहीम ख़ान मेरा दादा था। उसने मंदिर से वो तिलिस्म चोरी किया जिससे कंगन बना। उसने सोचा कि ये इसे ताकत देगा, लेकिन उसने लानत को जन्म दिया। जब वो मरा, उसकी रूह स्टेशन में बंद हो गई। जाहिद ने गुस्से से कहा, बाबा, आप जानते थे। आपने हमें कुछ नहीं बताया। उसने अपनी लॉकेट मजबूती से पकड़ लिया, जैसे उसे अपनी आखिरी उम्मीद समझ रहा हो। बाबा रहीम ने आह भरी, बेटा, मैंने सोचा था कि कंगन तबाह करने से ये ख़त्म हो जाएगा, लेकिन रहीम ख़ान की रूह, वो इस लानत का असल मंबा है। आयशा ने हैदर को सीने से लगाया। हमें यहाँ से निकलना होगा। मेरा बेटा अब ठीक है। उसकी आवाज़ में एक माँ की ज़िद थी, जो अपने बेटे के लिए मौत से भी लड़ सकती थी। रहीम ख़ान की रूह ने तिलिस्म उठाया और कमरे में एक ज़ोरदार धमाका हुआ। आग का गड्ढा और बढ़ गया और दूल्हा और दुल्हन की रूहें उसके साथ मिलकर चीखने लगीं, तुम सब स्टेशन के साथ दफन हो जाओ। रहीम ख़ान की आवाज़ ने कमरे को हिला दिया। आखिरी रस्म। जाहिद ने सबको पीछे धकेला। हमें तिलिस्म को तबाह करना होगा।
اس نے سحر کی طرف دیکھا۔ سحر تم وہ نقشہ، اس میں کچھ اور تھا۔ سحر نے اپنی جیب سے پرانا اخبار نکالا جو اب خون سے تر تھا۔ زاہد بھائی، یہاں لکھا ہے کہ طلسم کو تباہ کرنے کے لیے ایمان کی طاقت چاہیے۔ اس نے عائشہ کی طرف دیکھا۔ عائشہ باجی، آپ کی تسبیح۔ عائشہ نے زمین سے اپنی تسبیح اٹھائی جو اب بھی اس کے خون سے تر تھی۔ یہ کیسے کام کرے گی؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی، لیکن اس کے دل میں ایک عجیب سی امید جاگ اٹھی تھی۔ بابا رحیم نے کمزور آواز میں کہا، بیٹی، تمہارا ایمان، وہ اس لعنت کو توڑ سکتا ہے۔ اپنا خون اور اپنی دعا اس طلسم پر ڈالو۔ زاہد نے چیخ کر کہا، عائشہ مت کرو، یہ خطرناک ہے۔ لیکن عائشہ نے حیدر کو زاہد کے حوالے کیا اور آگ کے گڑھے کی طرف بڑھی۔ اگر میرا خون میرے بیٹے کو بچا سکتا ہے تو میں تیار ہوں۔ سحر نے عائشہ کو روکنے کی کوشش کی، عائشہ باجی نہیں۔ لیکن عائشہ نے اپنا زخمی بازو طلسم کی طرف بڑھایا۔ اس کا خون طلسم پر گرا۔ اس نے بلند آواز میں سورۃ الناس شروع کی اور کمرے میں ایک چمکدار روشنی پھیل گئی۔ رحیم خان کی روح چیختے ہوئے پیچھے ہٹی اور دولہا اور دلہن کی روحیں اس کے ساتھ مل کر آگ میں گھل گئیں۔ طلسم اچانک پگھلنے لگا اور ایک زوردار دھماکے کے ساتھ کمرہ روشنی سے بھر گیا۔ اچھا اختتام۔ جب روشنی مدھم ہوئی، زاہد، سحر، عائشہ اور حیدر سرنگ سے نکل کر ٹرین کے ڈبے میں پہنچے۔ دھند اب مکمل ختم ہو چکی تھی اور سکھر ریلوے اسٹیشن پر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ فانوس کی روشنی اب گرم اور سکون بخش تھی، جیسے اسٹیشن اپنی لعنت سے آزاد ہو گیا ہو۔ عائشہ نے حیدر کو سینے سے لگایا، تو ٹھیک ہے بیٹا، ہم گھر جا رہے ہیں۔ اس کی آواز میں سکون تھا اور اس کے زخم اب دھیرے دھیرے بند ہو رہے تھے۔ حیدر نے مسکرا کر کہا، امی، وہ عورت اب نہیں آئے گی۔ سحر نے اپنے زخمی کندھے کو پکڑا اور زاہد کی طرف دیکھا۔ زاہد بھائی، ہم بچ گئے۔ اس کی آواز میں حیرت اور خوشی دونوں تھے۔ زاہد نے کھڑکی سے باہر دیکھا جہاں سکھر اسٹیشن پیچھے چھوٹ رہا تھا۔ ٹرین اب واقعی اسٹیشن سے باہر نکل چکی تھی اور افق پر سورج کی پہلی کرن پڑ رہی تھی۔ ہاں سحر، یہ ختم ہو گیا۔ اس نے اپنا لاکٹ پکڑا اور مسکرایا، یہ ایمان کی جیت ہے۔ بابا رحیم، جو سرنگ میں رہ گیا تھا، اپنی قربانی کے ساتھ لعنت کا خاتمہ کر چکا تھا۔ اس کی چھڑی ڈبے میں پڑی تھی، جسے اس کی آخری نشانی۔ زاہد نے چھڑی اٹھائی اور دھیمی آواز میں کہا، شکریہ بابا، تم نے ہمیں بچا لیا۔ کچھ ماہ بعد زاہد اپنے اخبار کے دفتر میں بیٹھا ایک مضمون لکھ رہا تھا، سکھر ریلوے اسٹیشن، ایک لعنت کی کہانی۔ اس نے لکھا کس طرح ایک ماں کا ایمان، ایک لڑکی کی ہمت، ایک بوڑھے کی قربانی نے لعنت کو ختم کیا۔ عائشہ اور حیدر اپنے گھر میں خوشحال تھے اور سحر کراچی واپس جا کر اپنی پڑھائی مکمل کر رہی تھی۔ سکھر اسٹیشن اب ایک عام سا اسٹیشن بن چکا تھا جہاں مسافر بے خوف سفر کرتے۔ آخری سطر لکھتے ہوئے زاہد نے مسکرا کر قلم رکھ دیا۔ یہ کہانی ختم ہوئی، لیکن اس کا سبق ہمیشہ زندہ رہے گا۔ باہر سورج چمک رہا تھا اور سکھر کی ہوائیں اب سکون سے بہہ رہی تھیں۔ یہ تھی قسط نمبر 3 اور سکھر اسٹیشن ناول، جو کہ ایک ڈرامہ ناول تھا، اس کی قسط نمبر 3 اور آخری قسط بھی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو واچ کرنا مت بھولیں۔ تھینک یو۔